अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अरसलान हैदर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हिकमत और अमलियात। एक जाली अमल के बारे में मैंने वीडियो बनाई थी, तो उसमें मैंने जिक्र किया था कि मैं आपको बताऊंगा कि असली अमल की पहचान क्या है। क्योंकि सोशल मीडिया पर आजकल बहुत ज़्यादा लोग अमल होने का दावा करते हैं, तो कुछ ऐसे भी लोग हैं जो फ्रॉडी होते हैं, अमल नहीं होते। तो वो लोगों को बस लूटने के लिए आईडी बनाई होती है। तो इसलिए आज की वीडियो में चंद बातें बताऊंगा जिनको आपने मद्देनज़र रखना है, तो आप बिल्कुल सही तरीके से पहचान कर सकेंगे कि कौन सही अमल है और कौन फ्रॉडिया या जाली पीर बना हुआ है। सबसे पहली बात ये है कि आमिल दो तरह के होते हैं। एक वो जो कुरानी अमलियात करते हैं, एक वो जो शैतानी अमलियात करते हैं। जो शैतानी अमलियात करते हैं वो काला इल्म हो गया, सिफली इल्म हो गया। और जो नूरानी इल्म करते हैं वो जैसे नादे अली हो गया, चहल काफ और कुरान मजीद की कोई सूरत का विर्द हो गया और दुरूद पाक का विर्द हो गया। ऐसा अमल जो करते हैं वो नूरानी अमल होता है। जो कि काला इल्म करते हैं वो तो उस तरफ तो बिल्कुल जाना ही नहीं चाहिए। ये तो वो सही हो या ना हो वो अलग बात है, क्योंकि जब वो है ही कुफर पर, शैतान की मदद मांग रहे हैं, शैतान से मदद मांग रहे हैं। जबकि अल्लाह पाक ने कुरान में वाज़िया फरमाया है कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है, इससे बचो। खुदा का जो हुक्म है कुरान में, इसको सुन के भी, इसको देख के भी फिर भी खुदा की नाफरमानी करे और अल्लाह की बजाय शैतान से या शैतानी ताकतों से मदद तलब करे, तो वो तो खुली गुमराही में है। कुरान मजीद का फैसला है। जब आपने काले इल्म से मदद तलब करनी चाहिए या काला इल्म करने वालों से मदद तलब की, तो यकीनन आपने कुफर और शिरक किया, और जिसकी खुदा की बारगाह में कोई माफ़ी नहीं है। अल्लाह पाक कहता है कि शिरक सबसे बड़ा गुनाह है जिसकी माफ़ी कोई नहीं है। तो आपका मकसद जायज़ हो या नाजायज़ हो, आपने अगर तो काले इल्म वाले से रजू कर लिया तो फिर तो आपका बेड़ा ही गर्क हो गया ना दुनिया आखिरत का। क्या आपने अल्लाह पाक के कुरान को छोड़कर बातल का रास्ता अख्तियार किया है। दूसरे जो नूरी इल्म करने वाले हैं, जो कि अहादीस और कुरानी आयात से और सूफिया कराम के बताए हुए वज़ाइफ जो करते हैं उनके ज़रिए इलाज करते हैं या आपका काम करते हैं, उनका कैसे पता चले कि वो असली हैं या जाली हैं। अब मैं असली अमल के आपको चंद निशानियां बताऊंगा। इसके बरअक्स जो भी बात हो वो जाली अमल होगा। मैं सिर्फ आपको असली अमल की निशानियां बताऊंगा। जाली अमल की आपने खुद के इन बातों से हट के कोई भी अगर बात करे तो वो जाली अमल है, वो असली अमल नहीं है। या तो उसका पीरो मुर्शिद कोई नहीं है, या फिर वो सिर्फ वो किताबों से चार वजीफे याद करके ना आपके सामने बैठा है और उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ अपने नफ्स की ख्वाहिशात को पूरी करना है। पहली बात तो ये है कि जो असली अमल होगा या कि अमलियात का तालिब इल्म होगा, वो अपनी फेक आईडी नहीं बनाएगा, अपनी तस्वीर ऊपर लगाएगा और अपनी तस्वीर वाली आईडी से ही वो लोगों की रहनुमाई करेगा, क्योंकि उसे कोई डर नहीं होगा कि मैं पकड़ा जाऊंगा ये वो। पहली निशानी तो असली अमल की ये होती है। दूसरी निशानी असली अमल की ये होती है कि वो आपका हिसाब अगर करवाना चाहते हैं तो उसमें आपकी तस्वीर की ज़रूरत नहीं है। अगर ज़रूरत पड़े भी किसी वजह से तस्वीर की, तो वो वजूहात भी बताता हूँ। क्योंकि इल्म एक समंदर है, इसमें से किसी के पास कितना है, किसी के पास कितना है। इलाज के भी 100 तरीके हैं, हिसाब के भी 100 तरीके हैं। तो इनमें से कुछ इलाज के तरीके ऐसे होते हैं जिसमें तस्वीर की ज़रूरत पड़ती है। अगर मरीज़ सामने ना हो तो तब ज़रूरत पड़ती है तस्वीर की। अच्छा, वो तरीका क्या है कि जिसमें तस्वीर की ज़रूरत पड़ती है? बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि मरीज़ सामने नहीं है, उसको कोई जिन्नात का मसला है, तो बाज़ जो होते हैं आमिल, उनके पास ऐसा इल्म होता है कि वो मरीज की आंखों में देखते हैं, तो आंखों में एक उन्हें झलक नजर आती है जिससे उन्हें इल्म हो जाता है कि इस बंदे को जिन्नात का मसला है या कि जिस्मानी बीमारी है। वो लोग आमतौर पर जो है ना वो तस्वीर लेते हैं, और वो तस्वीर कितनी लेते हैं? सिर्फ गर्दन से ऊपर ऊपर के हिस्से की। अगर कोई आमल आपको गर्दन से निचले हिस्से की तस्वीर मांगे तो पहचान लें कि वो असली आमिल नहीं है।
جو تصویر کی ضرورت تب پڑتی ہے کہ اگر آپ فیس ریڈنگ کروانا چاہتے ہیں، کیونکہ انسان کے جو نقش ہوتے ہیں ان سے انسان کا مزاج پتہ چلتا ہے کہ انسان کیسا ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا مزاج کیسا ہے، آپ یہ جاننا چاہتے ہیں، یا کسی بندے کا مزاج کیسا ہے یہ جاننا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے عامل جو ہوتا ہے وہ بھی تصویر لے سکتا ہے، لیکن تصویر جو ہوتی ہے وہ گردن سے اوپر حصے کی۔ عامل جو تصویر لیتا ہے اسے صرف ہاتھ دیکھنا ہوتا ہے، ہاتھ کی جو لکیریں ہوتی ہیں ان سے حساب ہوتا ہے، اس کے علاوہ گردن سے اوپرلے حصے کی جو ہے نا یہ پک چاہیے ہوتی ہے۔ وہ بھی بہت کم عمل ایسے ہوتے ہیں جن میں پک چاہیے ہوتی ہے، جیسا کہ اگر آپ نے حساب کروانا ہے کہ آپ کی شادی جس سے ہو رہی ہے اس بندے سے آپ کا مزاج ملتا ہے یا نہیں، تو عامل جو ہے ایک تو طریقہ یہ ہوتا ہے کہ عامل جو ہے وہ نام دونوں کے لیتا ہے اور نام کے اعداد نکال کے وہ بتا دیتا ہے، اس میں پک کی ضرورت نہیں ہوتی۔ کچھ عامل ایسے ہوتے ہیں جن کے پاس یہ علم الاعداد جو نہیں ہوتا یا اس پر یقین نہیں رکھتے، تو وہ پھر جو ہے نا وہ ڈیٹ آف برتھ کے ذریعے آپ دونوں کے سٹار میچ کرتے ہیں اور آپ کا ہاتھ دیکھتے ہیں کہ ہاتھ میں شادی کی لکیریں کیسی ہیں، پھر بتاتے ہیں کہ آپ کا رشتہ چلے گا یا نہیں چلے گا، یا آپ کا رشتہ ٹھیک رہے گا یا نہیں۔ اور اگر آپ کے پاس ڈیٹ آف برتھ بھی نہ ہو اور علم الاعداد سے وہ عامل کرتا نہ ہو، تو پھر وہ فیس ریڈنگ کے لیے دونوں کے فیس کی پک مانگتا ہے۔ یقین یہ بات یاد رکھیں کہ صرف اور صرف فیس کی پک اور ہاتھ کی پک کا رول ہوتا ہے عملیات میں، اس کے علاوہ جسم کے کسی حصے کی پک نہیں چاہیے ہوتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا، میرے خیال میں آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اس کے علاوہ آ جائیں کہ یہ اصلی عمل کی ایک یہ بھی نشانی ہوتی ہے کہ وہ پوائنٹ ٹو پوائنٹ ہی آپ سے بات کرے گا۔ جو فیک عمل ہوگا وہ آپ کو اتنی لمبی کہانی سنائے گا نا کہ اس کی کوشش ہوگی کہ کسی نہ کسی طرح کسی پوائنٹ سے آپ اس کے چنگل میں پھنس جائیں اور وہ آپ سے پیسے بٹور سکے، یا آپ سے جو بھی اس کو خواہشات نفسانی ضرورت ہے وہ پوری کرنے کی کوشش کر سکے کسی طریقے سے۔ تو دوسری نشانی یہ ہے کہ عامل جو ریئل ہوگا وہ پوائنٹ ٹو پوائنٹ بات کرے گا، کوئی آپ کو لمبی چوڑی کہانی نہیں سنائے گا۔ جو لمبی چوڑی کہانی سنانے کی کوشش کرے سمجھ لیں کہ وہ فیک عامل ہے، وہ ریئل عامل نہیں ہے۔ تیسری بات ہے کہ عامل جو باتیں آپ کو کہتا ہے آپ غور کریں کہ آپ کی زندگی میں وہ ہیں یا نہیں ہیں، پھر آپ کو یقیناً علم ہو جائے گا کہ وہ عامل صحیح ہے یا نہیں ہے۔ اکثر اوقات کیا ہوتا ہے کہ انسان کے ساتھ جسمانی بیماریاں ہوتی ہیں، تو وہ عامل جو ہے وہ نشانیاں چند بتاتا ہے تو بندہ کہتا ہے کہ یہ واقعی صحیح حساب ہو گیا ہے۔ اب جیسے کہ اگر کسی انسان کے پیٹ میں گیس ہے یا تبخیر معدہ کا مسئلہ ہے، تو تبخیر معدہ کے جس کو مسئلہ ہے یا معدے کی خشکی ہے یا اسے گیس کا مسئلہ رہتا ہے، تو عام طور پر یہ کندھوں میں اس کے کھچاؤ رہے گا ہر ٹائم، اور اس کے علاوہ اس کے سر میں بھی درد رہے گا، اس کی طبیعت بھی جو بے چینی اس میں رہے گی۔ اب یہ 3-4 نشانیاں جو ہیں وہ جسمانی مرض کی وجہ سے بھی ہوتی ہیں۔ آج کل تقریباً ہر دوسرے بندے کا معدہ ہی خراب ہے، جس کی وجہ سے یہ نشانیاں اس میں پائی جاتی ہیں، اور کوئی بھی حساب کرے عامل تو وہ یہ نشانیاں آپ کو بتائے گا۔ اب اس میں سے آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ اگر تو مسلسل ہر ٹائم آپ کے جو کندھے ہیں یا سر ہے اس میں درد رہتا ہے اور یہ کیفیت آپ کے ساتھ معمولی ہے، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کے ساتھ جنات نہیں بلکہ معدے کا مسئلہ ہے۔ اگر جادو ٹونے جنات کا مسئلہ آپ کے ساتھ ہو تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے اوپر یکدم سے 1 دفعہ یا 2 دفعہ یا دن میں 3 مرتبہ اتنا وزن پڑتا ہے نا کہ جیسے آپ کی جان ہی نکل گئی ہو، یا آپ کے بس سے باہر بات ہو جاتی ہے۔ ایسا دوروں کی شکل میں جو درد عام طور پر ہوتا ہے نا زیادہ، وہ جو ہوتا ہے وہ جنات یا جادو کی نشانیوں میں سے ہوتا ہے۔ بات اور ہے کہ جو جعلی عمل ہوتے ہیں نا وہ جنات کے تابع ہونے کا بہت ذکر کرتے ہیں کہ میرے ساتھ جنات تابع ہیں۔ جو ریئل عمل ہوگا وہ کبھی بھی اپنے ساتھ جنات تابع ہونے کی بات نہیں کرے گا زیادہ تر۔ جو میں نوری علم والے کی بات کر رہا ہوں، دوسرے کا مجھے نہیں پتا، کیونکہ دوسرا تو ہے ہی باطل پہ، جو کالے علم والا ہے وہ تو شیطانی طاقتوں سے مدد لیتا ہے۔ جنات جو تابع ہوتے ہیں وہ کسی کے جلدی تابع نہیں ہوتے۔ جس کے تابع جنات ہوں وہ پھر اپنے گھر میں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ نہیں رہ سکتا، کیونکہ چیزیں جو ہوتی ہیں وہ اتنی جلدی تابع نہیں ہو جاتی، اور نہ ہی کوئی ایسا چھوٹا موٹا کام ہے۔ جنات کو تابع کرنے کے لیے جنگلات کا سفر کرنا پڑتا ہے، قبرستان میں چلے کاٹنے پڑتے ہیں، تب جا کے جنات قابو ہوتے ہیں۔
जो बंदा कहता है कि मैंने घर में चिल्ला करके जिन्नात काबू कर लिए, वो बकवास करता है, झूठ बोलता है, वो उसका रियलिटी से कोई ताल्लुक नहीं है। खुदा का कलाम जो है उसको एक तादाद में उसकी ज़कात अदा की जाए तो उसके जो गैबी मवक्कलात होते हैं वो इंसान के हर काम में ज़रूर मदद करते हैं। तो इन बातों का ख्याल रखना है आपने, तो आपको पता चल जाएगा कि असली आमिल कौन है और जाली आमिल कौन है। ठीक हो गया। चंद बातें मैंने आपको बताई हैं जो कि असली अमल की निशानियां होती हैं, क्योंकि अगर ज़्यादा बहस करने लग जाएं इस बात पर तो काफ़ी लंबी वीडियो हो सकती है। तो अगर आपको इसके अलावा भी कोई बात समझ नहीं आ रही तो आप मेरे व्हाट्सएप पर और मेरे कमेंट में आके मुझसे पूछ सकते हैं।